बाहर किराए का 1100 किलोमीटर के अंदर अंदर का, 4 घड़ी 48 मील 3 फर्सद 3 मील और 75 100 किलोमीटर इसके अंदर अंदर इखिलाफ है। 1000 किलोमीटर लेकिन इखिलाफ शुरू हो गया। पहली बार सबक आया, एक कह रहा है कि हम कसर पड़ेंगे, दूसरा कह रहा है कि हम तो पूरी पड़ेंगे, एक कह रहा है कि हम सबर में हैं, हम दो बातों को जमा कर लेंगे, दूसरा कह रहा है कि हम जमा कैसे करेंगे। इख्तलाफ हुआ और ये जा रहा है तो वो जा रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में जिदाल लड़ाई झगड़े ये वो इनसे रोका। हज के लिए निकलो तो इन तमाम कामों को छोड़कर दिलों को साफ करके पाक करके। सफर में कई किस्म के हालात आते हैं, सीट अच्छी नहीं मिली, बस की सीट अच्छी नहीं मिली, अब कितना अरसा रहना है इसमें। अगर एहराम का एहतराम करें तो आपकी जबान से कभी किसी के खिलाफ कोई बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों से मना किया है। गर्ज यह कि इस अजीम फरीजा की अदायगी के दौरान अगर कोई गाली गलौज से बचकर रहे, अगर कोई बात नजरी और बात निगाही से बचकर रहे, आदमी हर वक्त एहराम बांधा हुआ है, पाल रहा है, ये बड़ी लंबी है, ये नाटी है, ये गोरी है, एहराम बांधा हुआ है, अगर वो लोगों की औरतों को पालता रहेगा ये तो रबस में मुतला, इसे एहराम बांधने का है। कुरान करीम में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन बातों से इन्हें मना कहा नहीं, अगर हज करना है, अगर उमरा करना है, एहराम बांध लो, अपनी आंखों पे गोया पट्टियां भी बांध, देखो अपना रास्ता, देखो सिर्फ हलाल बस। अगर इस अंदाज से कोई हज कर लेता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बशारत दी है, राजा आमिन दोनों को ही कयों में मदद तो उम्मू, वो आदमी गुनाहों से यूं पाक होकर लौटा गया कि आज वो पैदा हुआ, आज उसकी मानी से जन्म लिया। और खुश नसीब है वो लोग हज कर लेते हैं, हज में सारी इबादत का मजमूआ, इबादत में है बदनी इबादत है, जबानी इबादत है, माली इबादत है, हज में सारी इबादत आती है या नहीं। यहां से भी अगर आप जाते हैं तो क्या फ्री में तो नहीं जाते, हमारे तरफ से तो कारोबार वाले पैसे ज्यादा लेते हैं, यहां से कम लेते हैं, मुझे कोई फ्री नहीं, कुछ ना कुछ यहां से भी लेते हैं। माली इबादत भी है, जानी इबादत भी है, जिक्र और अज़कार से पूरे हज का मौसम भरा रहता है, जबानी इबादत भी, ये तमाम इबादत का मजमूआ और तमाम आमाल से, तमाम अफ़आल से अफ़ज़ल तरीन अमल भी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही बुखारी सुन्नत में हदीस मौजूद है, सहाबी पूछता है कि अल्लाह ने अफ़ज़ल या रसूल अल्लाह के रसूल अफजल अमल कौन सा है, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल ईमान बिल्लाह व रसूलिह, सबसे अफजल तीन अमल यह है कि तुम अल्लाह की जात पर और उसके रसूल पर ईमान लाओ, क्योंकि इसके बगैर तो आदमी मुसलमान नहीं हो सकता, जब तक अल्लाह रसूल पर ईमान नहीं मुसलमान। सहाबी पूछता है इसके बाद, तो आपने फरमाया अल जिहाद फी सबीलिल्लाह, ईमान के बाद जिहाद फी सबीलिल्लाह अफजल तरीन अमल। और सहाबी ने पूछा या रसूलल्लाह इसके बाद, तो आपने फरमाया हज मबरूर, तीसरे दर्जे का अमल तमाम आमाल सालेह में से हज मबरूर। गोया के अफजल तरीन अमल जो है ईमान, जिसके बगैर आदमी मुसलमान ही नहीं है, जिहाद की सेविला जिसको जरूरत तो चला नहीं, इस्लाम का हाल अपनी अमल खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करार दिया, उसके बाद अफजल की
ترین اعمال میں سے ایک ہے۔ اس افضل ترین عمل، اس اعلیٰ ترین عمل کے نتیجہ میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے گناہوں کی چادر کو دھو کر صاف کر دیتا ہے، بالکل گناہ گناہوں سے پاک کر دیتا ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلہ میں اور بھی کئی احادیث ایسی بیان فرمائی ہیں، حتیٰ کہ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے، حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ مسلم کے علاوہ بعض دیگر کتابوں میں بھی یہ حدیث موجود ہے۔ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان کے موت کا وقت قریب آ گیا، رونے لگے، کچھ بول سنبھالا، بالآخر یہ کہا کہ میں جب مسلمان ہونے لگا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے کہا کہ رسول اللہ میں آپ سے بیعت ہونا چاہتا ہوں، آپ کی بیعت کرنا چاہتا ہوں۔ اپنا میں نے ہاتھ آگے بڑھایا، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لینے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو میں نے اپنا ہاتھ مجھے کہنا چاہتا ہوں۔ آپ پوچھتے ہیں عمر کیا بات ہے؟ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول میں ایک شرط رکھنا چاہتا ہوں۔ شرط کیا ہے؟ یا رسول اللہ میری شرط یہ ہے کہ میں جب ایمان لاؤں، میں مسلمان ہو جاؤں، آپ سے بیعت کر لوں تو میرے پہلے سارے کے سارے گناہ ختم ہو جائیں گے۔ میری شرط بیعت کب کروں گا کہ میرے پہلے سارے گناہ کے معاف ہونے کی مجھے باقاعدہ رکھے۔ صحابی کو اپنی صاحب کا زندگی کی گناہوں کی کتنی فکر تھی کہ میں مسلمان ہو جاؤں، گناہ پھر بھی بچے رہ گئے تو میں تو اتنے گناہ کر چکا ہوں کہ پتہ نہیں اتنی نیکیاں کر پاؤں گا یا نہیں۔ کہا پہلے گناہوں کی معافی کی گارنٹی دے کے تب مسلمان ہو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہیں معلوم نہیں، ان الاسلام یهدی ما کان قبلہ، اسلام لانے کے نتیجہ میں کسی کے جتنے بھی پہلے گناہ ہیں ان سب گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ 70 برس، 80 برس، 50 سال، 60 سال، اتنا طویل عرصہ جو گناہ کرتا رہے اور اللہ کو عزت اس کو اسلام لانے کی توفیق دے دے، نہ صرف یہ کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے کہ ہم اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں۔ میں تمہیں معلوم نہیں ہے کہ اسلام لانے سے تو پہلے سارے گناہ ختم ہو جاتے ہیں، والہجرت تو پہلے کو مار کرنا پڑ رہا، اگر کسی نے اللہ کی ذات پر اپنے گھر بار کو چھوڑا، ہجرت کا راستہ اختیار کیا، اس کی ہجرت کے نتیجہ میں پہلے تمام گناہ اللہ معاف کر دیتا۔ اور اسی حدیث میں تیسری چیز جس کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہمارے آج کے موضوع سے متعلق ہے، والحج يهدم ما كان قبله، حج بھی جس سال جن دنوں فریضہ حج ادا کیا جائے اس سے پہلے کے تمام گناہوں کو ختم کر، حج کے نتیجہ میں پہلے سارے کے سارے گناہ ختم ہو جائے۔ یہ عظیم عمل ہے جس کا وقت تقریب میں آنے والا ہے اور اللہ نے کتنا نواز رکھا ہے حاجی کو، زندہ رہے تو اللہ کا مہمان، حاجی زندہ رہے تو اللہ کا مہمان۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وقف اللہ ثلاثہ، اللہ کا وقف اللہ کے مہمان تین لوگ، اور وہ تین لوگ کون کون ہیں؟ الغازی، وہ شخص جو اللہ